आदाब, मैं हूं आपका गुलाम अली। 23 अक्टूबर को असेंट स्कूल ऑफ म्यूज़िक के पेज से म्यूज़िक वर्कशॉप के लिए मैं हाज़िर हो रहा हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग मुझे ज्वाइन करेंगे। ഗസലിൽ നമ്മളെല്ലാവരും ആരാധിക്കുകയും നമ്മളെല്ലാവരും ഇഷ്ടപ്പെടുകയും ചെയ്യുന്ന പ്രിയപ്പെട്ട ഉസ്താദ് ഗുലാം അലി ഖാൻ സാബ് ഈ 23-ാം തീയതി അസെന്റിനു വേണ്ടി ഒരു വർക്ക്ഷോപ്പ് നടത്തുകയാണ്. ഈ ഒരു അവസരം നമ്മൾ മലയാളികൾക്ക് കിട്ടുന്ന ഏറ്റവും സുന്ദരമായൊരു ഓപ്പർച്യൂണിറ്റിയാണ്. അത് പ്രയോജനപ്പെടുത്തുക. നമുക്കെല്ലാവർക്കും ഗസലിന്റെ ചക്രവർത്തിയായ ഗുലാം അലി സാഹിബിനോട് സംസാരിക്കാം. നന്ദി, നമസ്കാരം. जी बस एक मिनट, इसमें कैमरा फ्लिप करने का वो है। आपकी तस्वीर आ रही है खान साहब का साइड। जी मुझे पता है हाँ ये आ जाएगा जी। ये माशाल्लाह खैर हो। अस्सलाम वालेकुम खान साहब, या अली मदद। हाँ साहब, मैं ज़हूर अहमद आपका बेटा यहाँ से ऑनलाइन जो है दुबई से, और केएम मेरे साथ हैं। अच्छा माशाल्लाह ज़हूर। हाँ जी, इसको कर रहे हैं, कंडक्ट कर रहा हूँ। आपकी दुआ से, आपके आशीर्वाद से, आप मेरे बाप भी हैं, उस्ताद भी हैं, मतलब तो आपकी दुआओं से ये हम यहाँ तक पहुँचे हैं। और बहुत से लोग आपको दीवानगी से आपको प्यार करने वाले लोग जो इकट्ठे हुए हैं, और वक्त कम होने की वजह से बहुत सारे लोग ज्वाइन नहीं कर सके, और इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में हमारे साथ होंगे, अल्लाह ने चाहा तो। हाँ जी, तो मेरे साथ मैं छोटा सा तारुफ कराऊंगा कि इस पैनल में बहुत ही सीनियर से लोग ऑलरेडी मौजूद हैं, लेकिन डॉक्टर मधु साहब जो है, डॉक्टर मधु वसुदेव साहब जो है, जो कि बहुत सारी किताबों के राइटर हैं केरला में, और नॉमिनी हैं उसके लिए, ऑस्कर अवार्ड के लिए। और उसके अलावा तकरीबन 5 लाख के करीब उनके जो न्यूज़ का जो वो सिलसिला है, वो मतलब उनकी ऑडियंस है जो जिन तक उनकी पब्लिशिंग जाती है, न्यूज़ जाती है, उनका पेपर जाता है। तो वो आपको स्पेशली वेलकम करने के लिए आए हुए हैं कि मैंने खान साहब को वेलकम करना है। तो आप लोग कहीं मुझे नजर नहीं आ रहे, वो पता नहीं गायब हो गए। बड़ी देर से हम लोग जो है वो अपने खुशियों को समेट के बैठे हुए हैं। तो वो जैसे ही अभी आते हैं तो फिर इंशाल्लाह सिलसिला शुरू करते हैं। इस बीच में बाकी जितने भी मेंबर्स हैं, मैं उनको ये कहूँगा कि आप लोग वेलकम कर सकें। जो आए हुए हैं वो मेरा ख्याल वॉशरूम गए, डॉक्टर साहब आए हुए हैं, लेकिन मेरे ख्याल वॉशरूम में गए हैं थोड़ी देर से, अभी आ जाए। हाँ, आपका कैमरा खास नहीं आ रहा, कैमरा थोड़ा पोजीशन करने का। एवरीबॉडी इज बैक, इज गेटिंग बैक। हमारे साथ सबसे खास साहब ऊपर केएम है, और उसके बाद मिस्टर वेनू साहब हैं, उनके साहबजादे हैं श्री नाज साहब हैं, और आपकी तस्वीर के नीचे जो है डॉक्टर मधु साहब तस्वीर ले आए हैं। तो आई विल हाईली रिक्वेस्ट डॉक्टर मधु कि आपको वो वेलकम करें इस प्रोग्राम के अंदर, और इसे कामयाब बनाएं। और बहुत ही ब्लेसिंग खास साहब आदमी, जैसे आप ब्लेसिंग हैं वैसे डॉक्टर साहब बड़े बहुत नफीस इंसान है, और बहुत बड़ी बड़ी किताबें लिख रहे हैं मौसीकी के ऊपर, इंडियन क्लासिक के ऊपर लिख रहे हैं, और आपके दीवाने हैं, यकीन जानिए आप, ये बहुत प्यार करने वाले। और खास टाइम निकाला है उन्होंने, जैसे उनको पता चला कि खान साहब ऑनलाइन आ रहे हैं, तो कई मीटिंग उन्होंने कैंसिल की है कि नहीं मैं खुद खान साहब को वेलकम करूंगा ऑनलाइन। तो डॉक्टर मधु, इफ यू आर हियरिंग मी, प्लीज begin your session with Khan Sahab. Are you there? हेलो जी, आदाब जनाब। Dr. Madhu, please go ahead. ये प्रकृति की कैसी नियति है साहब। बरसों पहले जब आप केरल आए थे तो आपसे मिलने के लिए मैंने इतना प्रयास किया, और नहीं आपसे मिल नहीं पाया मैं। और मेरे पास तो 7 सवाल थे आपसे पूछने के लिए, लेकिन मैं आपके सामने नहीं आ पाए तो सिक्योरिटी की वजह से। और 3 सवाल के जवाब आपने रिकॉर्ड करके मुझे दे दिए। आप याद करते या नहीं?
لیکن تین سوالوں کے جواب آپ نے ریکارڈ کر کے جس ریکارڈر پلیئر میں نے آپ کو دے دیا دادا تو سیکورٹی لوگوں کی سہایتا سے اور یہ آپ نے اتنا پیار مجھ سے دکھایا کہ آپ 3 سوالوں کے جواب دے دیے. اور میں اب تو کبھی میری زندگی میں کبھی میں نے یقین کیا تھا کہ آپ سے اس پرکار کسی نہ کسی پرکار ملاقات ہو جائے، یہ میری پرتیکشا کبھی نہیں تھی. اب تو میری جو چھوٹی سی زندگی ہے وہ اتنی سندر بن گئی ہے آپ کے درشن سے. اور یہ ایک سوال جو آپ سے پوچھنے رکھتا تھا لیکن آپ نے اس کا جواب اس نے نہیں دیا تھا، تو میں وہ سوال آپ کے سامنے اب رکھنا چاہتا ہوں کہ کیا آپ کی غزلوں میں کیا آپ کی زندگی ہے یا نہیں؟ یہی میرا سوال ہے. واہ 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 واہ، بڑا بریلینٹ کوسچن، کیا اچھا سوال کیا ہے، سبحان اللہ. میری غزل ہی میری زندگی ہے. کیا بات ہے، سب سے پیر تک خان صاحب کی زندگی خان صاحب. واہ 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 واہ، یہ سب کے سب سے تعارف کرایا میری زندگی کا، تو یہ میری غزل کی وجہ سے ہے. واہ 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 واہ، سبحان اللہ. خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں، اور مالک کی اوپر والے کی وجہ سے. میں آپ پر ایک لمبا سا لیکھ لکھ رہا ہوں آج کل، ایک لمبا سا اتنا بڑا لیکھ لکھ رہا ہوں آپ کے جنم دن کے مبارک کی. تو کبھی نہیں سوچا تھا کہ ایسا ایک دن آئے گا زندگی میں، کبھی نہیں سوچا تھا. وہ ہے نا، یہ بہت بڑے فین ہیں آپ کے خان صاحب. وہ ہے نا، فاصلے ایسے بھی ہوں گے یہ کبھی سوچا نہ تھا. سامنے بیٹھا تھا میرے، سامنے بیٹھا تھا میرے کو اور وہ میرا نہ تھا. یہ دیکھیں آج الٹ ہو گیا کہ سامنے بھی بیٹھا میرا بھی ہے. وہ میرا بھی ہے، وہ میرا. آج کیا بات ہے خان صاحب، کیا بات ہے، واہ واہ. اچھا خان صاحب، میں آپ سے یہ چھوٹا سا پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمارے خلیفہ صاحب جناب عامر غلام علی صاحب جو ہیں وہ آج آپ کے ساتھ ہیں، کیونکہ وہ مجھے پتا ہے آج کل بہت مصروف ہیں. اب ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے، اور وہ آپ کا جو آپ کا نصب العین ہے اور جو آپ کا علم ہے وہ لے کے چل رہے ہیں. اور میں مختلف ان کو ٹی ویز میں اور پاکستانی شوز میں دیکھتا ہوں، وہ بہت کامیابی سے ماشاء اللہ آگے جا رہے ہیں. الحمدللہ ان کو ہماری قیادت ان کے ہاتھ رہے. اور میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ مجھ سے لوگوں نے پوچھا تھا کہ خان صاحب کے جو صاحبزادے ہیں، ہمارے جو خلیفہ ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں آج آپ کے ساتھ، کیا کہیں مصروف ہے، باہر ہے؟ وہ بس ایسا طبیعت بہت خراب تھی، کام میں بزی تھا، تو مجھے اس نے اسپیشلی کہا کہ آپ میرا ساتھ دو. جی بالکل. تو میں نے اسی لیے میں نے مناسب سمجھا کہ وہ ہمارے خلیفہ صاحب ہیں ماشاءاللہ، بہت اچھے اور بڑا اچھا کام کر رہے ہیں وہ ماشاءاللہ. غزل کے اوپر انگلش میوزک پہ اور ویسٹرن میوزک پہ، ایسٹرن میوزک کو ماشاءاللہ وہ لے کے چل رہے ہیں، اور پاکستان میں غزل کو نئے طریقے سے بھی متعارف کرانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں. تو میں نے یہ مناسب سمجھا کہ میں آپ سے یہ ذکر کروں، آپ سے پوچھ لوں آپ کی اجازت سے، کیونکہ ہمارے خلیفہ صاحب ہیں بھائی، وہ ہمارے جیسے آپ ہمارے استاد ہیں وہ بھی ہمارے استاد ہیں. تو میں نے کہا یہ سارے ہمارے جو پینل والے لوگ ہیں ان کو بھی پتہ چلنا چاہیے. کچھ لوگ اس میں ایسے ہیں جن کو نہیں پتا، ان کو پتہ چلنا چاہیے کہ ہمارے خلیفہ صاحب جو عامر غلام علی صاحب ہیں، تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں وہ بھی آپ کے ساتھ، اللہ ان کو صحت دے، وہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہوں گے، تو اور بھی خوشی کی بات ہوگی. ڈاکٹر مدھو صاحب آگے ہیں. آپ ڈاکٹر مدھو پلیز کیری آن یور کوشچنز. ڈاکٹر مدھو پلیز گو آن. Dr. Madhu, your mic, no, mic is off. Please go. Mic is on. On point. آپ نے کہا کہ آپ کی زندگی آپ کی غزل ہے، تو میں اور بھی پوچھنا تھا کس پرکار ہے آپ کی زندگی غزل میں جڑی ہے؟ آپ کی زندگی کس طرح غزل سے جڑی ہوئی ہے؟ یہ کوئی بہت ٹیکنیکل سوال ہے، بہت ٹیکنیکل سوال کیا، بہت ٹیکنیکل. یہ سر کی وجہ سے اور لفظ کی وجہ سے.
सुर और हाँ, हाँ। सुर और अल्फाज, सुर और अल्फाज क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। गॉड गिफ्टेड चीजें। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सब सुभान कुछ अल्लाह का अल्लाह। है ना, सब कुछ तो अल्लाह का है। बेशक बेशक बेशक। क्या आपको बेशक, कभी बेशक। ऐसा साहब आपको कभी ऐसा लगा है कि कम अमुक गजल गाते वक्त ये मेरी मेरी जिंदगी के कुछ ऐसे क्षणों की याद दिला रहे हैं? कभी आपको ऐसा लगा है ना? माजी की कोई बात जैसे याद आ जाती है गजल में। मेरी जिंदगी में बड़ी बहुत दफा ऐसा होता है कि मैं गा रहा हूँ, तुझे पिछला जमाना याद आ जाता है, मेरी स्ट्रगल का, मेरे अल्लाह की रहमत का सारा कुछ, और लोगों की अप्रिसिएशन का, लोगों का प्यार करने का, ये सब कुछ मुझे याद आ जाता है। फिर मैं गाते गाते ही उनको दुआएं देता हूँ। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। क्या कहने खान साहब? क्या आपने खासकर अपने उस्तादों को जी, खासकर अपने उस्ताद बड़े गुलाम अली खान साहब और उस्ताद बरकत अली खान साहब और उस्ताद मुबारक अली खान साहब, उनसे छोटे माने खान साहब, ये सारे लोग, ये सब लोगों से मैंने प्यार लिया है और दुआएं ली है। कोई शक नहीं, कोई शक नहीं, कोई शक नहीं। क्या पूरी दुनिया आपकी परस्तार है खान साहब, पूरी दुनिया आपकी परस्तार है। जहाँ अच्छा सच्चा म्यूजिक है वो लोग आपको बड़ी मोहब्बत देते हैं, और आपके लिए भी यकीन करें उतनी दुआ रखते हैं, दुआ देते हैं कि अल्लाह ताला आपको सेहतमंद रखे और आपको लंबी जिंदगी इज्जत वाली दे। हमेशा आपको अल्लाह ने इज्जत दी है, ऐसे ही आपका मकाम बरकरार रखे। आमीन सुम्मा आमीन। डॉक्टर मधु, वुड यू लाइक टू पुट एनी अदर क्वेश्चन? आपने इतने सारे रागों में गजल बनाई है, क्या आपने कभी सोचा है कि अपना एक राग आप बनाएंगे? क्या कभी सोचा? कई दफा आपका कई दफा सोचा है और बनाया भी है। अपना तो नहीं होता, बुजुर्गों का बड़ों का होता है, लेकिन उसमें कंपोजिशन अपनी हो जाती है। ठीक है, सुर तो वही है, सुर तो 7 हैं या 12 हैं, 7 सुर हैं, और जो मेन है और जो कॉमन है वो 12 है। 12 सुर में पूरी दुनिया की म्यूजिक है, पूरी दुनिया की। सही बात। मैं तो एक गजल लिख रहा हूँ, तो आधे रास्ते पर है वो गजल। अच्छा, आपकी जिंदगी पर एक गजल है, आपकी जिंदगी के कुछ क्षणों के लेकर मैंने एक गजल लिख रहा हूँ। अच्छा, माशाल्लाह। वो गजल आपकी जिंदगी को बता देंगे इस दुनिया को, एक गजल में आपकी जिंदगी। वाह वाह वाह, क्या बात है। ये आपका प्यार है। बहुत शुक्रिया मधु साहब, बहुत आपका प्यार बहुत बड़ा है। डॉक्टर मधु, एक बात मैं देखें बीच में ऐड करूं कि खान साहब ने कितनी प्यारी बात की है कि जो उस्तादों ने जो सिखा दिया है, जो बना दिया है, जो पैटर्न बना दिए हैं, कि उसके ऊपर जी तो चाहता है और ख्याल भी आता है और कभी इंसान कोशिश भी करता है, लेकिन वो इतना मजबूत काम करके गए हैं कि उसके बाद जो है कि उसको खराब करने को जी नहीं चाहता कि ऐसा बुरा सा सुर लगा के तो बोले यार मेरा नाम हो जाए। नाम अल्लाह ने वैसे ही इतना किया हुआ दुनिया में, अल्हम्दुलिल्लाह, इज्जत वैसे अल्लाह ताला ने दी हुई है। तो वो जो किया है बुजुर्गों ने, उसको लेके इस तरह इतना प्यारा करके लेके चल रहे हैं कि मैं सब उनको, मेरे ख्याल में कुछ जरूरत नहीं करती कि ऐसा नया उसमें से निकाला जाए नया, क्योंकि वो काम इतना करके चले गए। खासा मैं गलत तो नहीं कह रहा? बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। ये मैंने अर्ज किया ना कि 7 सुर 12 सुर, 7 और 12 सुर जो है, इसमें पूरी दुनिया की म्यूजिक है। जहाँ मर्जी चाहे इसको घुमा लो, जहाँ मर्जी चाहे कर लो, लेकिन जो बातें हैं राग जबारी तो वही रहेगा, राग भैरवी वही रहेगा, भैरवी ठाक। तो इस तरह से 12 सुरों में जो कुछ घूमेगा आदमी, इन्हीं 12 सुरों में घूमेगा, चाहे कोई भी कुछ भी कर ले। अच्छा, वाह वाह वाह, क्या कहने। अच्छा डॉक्टर साहब, और कुछ आप कहना चाहते हैं? हमारे साथ मधु साहब भी है, अपना रेनू साहब भी है। मैं चाहता हूँ वो भी अपना एक आध क्वेश्चन कोई करें, ताकि उसके बाद फिर जो सिलसिला है, जो क्लास का जो सिलसिला है, लोग दूसरे भी बैठे हैं तो वो। और अजीज साहब मुझे कहीं नजर नहीं आ रहे, और अशरफ हैदर साहब, आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट यू प्लीज साहब आप, और वेलकम टू खान साहब ऑन बोर्ड।
जी मिस्टर वेन्यू प्लीज. Namaste ji. We are all so fortunate to be here today. Can you hear? सुन सकते हैं? Hello? Hello? Yeah, we can hear you. Yes. Okay. Okay, audible. Okay. It is, we are also fortunate that the music lovers of the universe, when you sing, Thank you बहुत बहुत. Thank you. no, when you are putting across the swaras, the listeners are taking it as gold and diamonds, and all of us are enjoying it like that each day. Thank God. So it is, and the major inspiration for the aspiring musicians, upcoming musicians of the world, you are the inspiration, major inspiration. So we are blessed to be here to listen That's right. and to live at the same age. That's right. Thank you. Okay, that's all. Thank you. वेलकम. श्रीनाथ, आप कुछ कहना चाहते हैं? ये श्रीनाथ जो है जवान है, यंग है और आने वाले वक्त के इंशाल्लाह सुपरस्टार होंगे और बड़े प्यारे बच्चे आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं. तो इनको दुआएं भी दीजिए, इनकी सहायता भी कीजिए कि यही वो लोग हैं जो आपके काम को लेके आगे चलेंगे. अल्लाह करे कि ये बहुत ऊपर अपने काम में बहुत ऊपर जाएंगे. आमीन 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 आमीन. Thank you, sir. ये blessing बहुत महंगी है अपना श्रीनाथ. You are lucky man. You are having blessing lively from Khan साहब. ये किसी दरबार से कम नहीं है ये हस्ती. Yes. ये हमसे पूछें ये क्या है? हमारी बात है ये. Srinath, you can talk. I'll. Please. खान साहब, हम कलकत्ता से हैं और क्लासिकल म्यूजिक के स्टूडेंट हैं. बचपन से सीखते आ रहे हैं और थोड़ी बहुत गजल की कोशिश भी. कलकत्ता तो हाँ, तो थोड़ी बहुत गजल की कोशिश भी करते हैं. कलकत्ता हेलो कलकत्ता आई लव कलकत्ता. हाँ. कलकत्ता पीपल आई लव बहुत प्यार करते हैं, इससे बहुत प्यार करते हैं. खास करके वो कलकत्ता से बादल चौधरी साहब दा वो मरहूम हो गया. वो खान साहब का बहुत प्यार करते हैं. वो बहुत प्यार करते, बहुत प्यार. अभी कोरोना में वो इंतकाल हो गया. अल्लाह पता मुझे हाँ अल्लाह पूरी करम करे. आमीन. बहुत लकी महसूस कर रहा हूँ खान साहब. हम लोग सभी यहाँ पे आपके सामने बचपन से ही आपकी गजलें और गाने सुन के बड़े हो रहे हैं हम. तो बहुत खुशी हो रही है. थैंक यू खान साहब. हमारे साथ खान साहब एक मैं चाहता हूँ कि उनको भी दुआएं दें. बहुत अच्छा आपकी बड़ी प्यारी गजल हमें सुनाई है इन्होंने भी थोड़ी देर पहले. तो हाँ जी, अगर आप चाहें तो आप भी सुन सकते हैं. आप भी सुन सकते हैं खान साहब. इशरत प्लीज कम ऑन. So I think it's a very unforgettable moment for us because we all are beginners and इतने बड़े म्यूजिशियन के I can't say anything in front of you, sir. जब मैं गाती हूँ उसी वक्त सभी मेरे जो गुरु हैं उनके आशीर्वाद ही मुझे गाने की कोशिश में क्या गाती है वो सब I think it's my blessings of my gurus. So I humbly request you, sir. I need your Ashirwad. I don't have any question in front of you. I only need your blessings. But you sing little bit for Khan Sahab, so automatically you will get the blessing from him. Yeah. Sing one line and take the blessing. रंडू वरी पाड़ो. अल्लाह अच्छा रखे, आपको सुर में रखे. अल्लाह आपको सुर
फिर सावन रुत के सावन चली तुम याद आए फिर सावन रुत के पवन चली तुम याद आए फिर पत्तों की आजीब बजी तुम याद आए फिर गूंजे बोली घाट के हरे समंदर में रुत आए पीले फूलों की तुम याद आए तुम याद आए तुम याद आए तुम याद आए Wow. Thank you, sir. Very good. Very good. Very good. God bless you. Thank you. Ashraf, Mr. Ashraf, are you there, sir? अशरफ हाइद्रोस, जी अस्सलाम वालेकुम खान साहब। हाँ साहब, अशरफ हैदरोस जो है वो केरला में बहुत ही मशहूर कवाल हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और आपके बिल्कुल जो है वो समझ ले कि आप उनके दिल में रहते हैं 24 घंटे। यकीन करें, जब भी कभी की बात होती है तो बस आप ही की बात हो रही होती है। तो आज का ये जो प्रोग्राम कंडक्ट हो रहा है उसमें ये भी सर फहरिस्त है और इनके साथ अजीज साहब है, वो मुझे कहीं नजर नहीं आ रहे, मैं चाहता हूँ वो भी कहीं मैदान में आ जाए। तो आई वुड रिक्वेस्ट अशरफ हैदरोस के वो आपको वेलकम करें। प्लीज अशरफ हैदरोस, वेलकम। अशरफ हाइद्रोस। दादा खान साहब बहुत शुक्रिया, हमारे लिए ये मौका बहुत अनमोल है, बहुत अनमोल है। ये आली मदद ये हमारा दिल में, हम सबका दिल में बहुत दिन से गुनगुना होती है ये तरबियत के बारे में, ये जो मौसीकी की तरबियत होती है वर्कशॉप के बारे में बहुत दिन से हमारी तवज्जो की मुंतसिर है ये मोमेंट। इसके लिए हम इतना तड़प लिया था और मेरे को उम्मीद है आज रोशनी की बरकत होगी और मौसीकी की हर तरह का फूल खिलेंगे। आज आप सालों से स्पेशली साउथ इंडियन लोगों के लिए आपका हर गजल इतना पॉपुलर है, हर लोग जैसे कि बहुत ग्रास रूट लेवल से लोग गुनगुनाते रहते हैं आपकी गजल्स। ये क्योंकि आपका गजल इतना कॉम्प्लिकेटेड है, इतना जो इसमें क्लासिकी का और गायकी का कितना अंग है और रागदारी कितना है, इसके बीच में भी कॉमन पीपल they are singing your song like this. That's a great blessing for us. बस इतना ही चाहिए, आपका आशीर्वाद हम लोगों को चाहिए, आप कुछ नहीं, सिर्फ आशीर्वाद। क्योंकि आपका आवाज बरसों से पत्थरों को भी टूटने का ऐसा पावर है इसमें। इसलिए आपका चरण स्पर्श, आपका दुआ इंशाअल्लाह। ऊपर वाले का सब कुछ जी, सब कुछ ऊपर वाले का है, सब कुछ ऊपर वाले देता है, वही सुर देता है, वही अकल देता है। क्योंकि काम जो है ये अकलमंदी का काम है, सुर का जो काम है और गजल का, खास करके लफ्जों का और सुर का, तो ये सारा कुछ अकलमंदी से होता है। जितनी अकल अल्लाह देगा, और मैं सबके लिए दुआ करता हूँ कि जो ये काम करते हैं खुदा को और अच्छा करें। आमीन। आपको भी अब्दुल अजीज भाई कहाँ है? लंबी उम्र दे आपको भी। आमीन। एवढे अब्दुल अजीज एवढा प्रोफेसर साहब कहाँ हैं? प्रोफेसर अब्दुल अजीज खान साहब, प्रोफेसर अब्दुल अजीज साहब के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। आप एसेंट स्कूल जो है जिसके प्लेटफॉर्म पे अभी आप ये ऑनलाइन हुए हैं, वो इस प्रोग्राम के कर्ता धर्ता में एक वो हैं अशरफ हैदरोस साहब हैं और KM अली साहब हैं।
یہ 3 وہ لوگ ہیں جنہوں نے خصوصی طور کے اوپر جو ہے نا اس چیز کو جو ہے وہ فیل کیا ہے کہ خان صاحب کی جو کلاسز ہیں ریگولر کلاسز جو ہیں آن لائن جو ہے وہ کیرلا میں اسپیشلی کیرلا کے لوگوں کے لیے جو ہے وہ ہونی چاہیے، کیونکہ وہ لوگ آپ کو بہت زیادہ پیار کرتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ آپ کا گانا ان کے علاقے میں ہمیشہ کے لیے گایا جائے، ان کی نسلیں یہ گانا گائیں، کیونکہ یہ گانا جو ہے اس میں سبق بھی ہے. آپ کے گانے میں تھرو آؤٹ جو ہے غزل تو ہے وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے، لیکن اس میں ساری تعلیم بھی ہے. یعنی کہ ایک بندہ اگر آپ کی غزل یاد کر لے تو میرا خیال 5-1 سال تو اس کو لگ ہی جائیں گے یاد کرتے کرتے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ اگلے 50 سال تک وہ بہترین گائک ضرور بن جائے گا. کیا خیال ہے خان صاحب، میں غلط تو نہیں کہہ رہا؟ تو یہ بات اس علاقے کے لوگوں نے محسوس کی ہے باقاعدہ. آپ یقین کریں کہ میری جو مدھو صاحب سے، پروفیسر مدھو صاحب سے جو بات ہوئی ہے، ڈاکٹر صاحب سے، انہوں نے مجھے اتنے بڑے بڑے خان صاحب ریفرنس دیے جو میں ابھی آپ کو کوٹ نہیں کر سکتا. تو ان ساری باتوں کا جو اخذ مجھے ملا ہے وہ یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ آپ کی جو گائیکی کا انداز ہے، جو آپ کی جو گائیکی ہے وہ کیرلا میں آنی چاہیے، اور کیرلا کی جو کمیونٹی ہے وہ اس کو اڈاپٹ کرے اور وہ لے کے اس کو جو ہے نا وہ اس کو ریجنویٹ کیا کہتے ہیں کہ اپنی نسلوں تک وہ لے کے جانا چاہتے ہیں. تو اس کو بہت اس کے اوپر جو بڑا سوچ بچار کر کے بڑا پلان کر کے یہ آج اس کڑی کا پہلا پروگرام ہے جو ہم پیش کر رہے ہیں. آپ کی دعاؤں سے اللہ آپ کو صحت دے اور آپ اس میں ہمیشہ رہیں، اور ہمیشہ ہم سب کے سروں پہ آپ کا ہاتھ رہے اور آپ کی شفقت رہے، اور یہ لوگ اسی طرح یہ فیض یاب ہوتے رہیں. اور جو بھی ان کے ٹیکنیکل کویشچنز ہوں گے یقیناً آپ ان کے جواب دیں گے. آپ استاد ہیں، آپ موسیقی کے استاد ہیں، آپ ہمارے استاد ہیں. تو کسی کا استاد ہونا تو کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، لیکن کسی کام کا استاد ہونا بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو اللہ نے یہ رتبہ آپ کو دیا ہے کہ آپ اس کام کے بھی استاد ہیں. یعنی یہ سبحان اللہ بات ہے خان صاحب کہ آپ موسیقی کے استاد ہیں. ہمارے استاد تو آپ ہیں ہی ہیں. میں جن کا اسٹوڈنٹ ہوں بس وہی ساتھ تھے. ہاں آپ جی اللہ آپ کو لمبی زندگی دے. اللہ آپ کو یہ آپ کا بڑا پن ہے خان صاحب. آپ جیسے بے مثال لوگ جو ہے روز روز نہیں پیدا ہوتے، یقین کریں. اور یہ ہماری کاوش ہے سب کی، اور اس کو ہم لے کے چل رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا اور ان بچوں کو جو ہے نا وہ سکھائیے اور ان کو دعائیں بھی دیں، ان کو ٹیکنیکل پوائنٹ بھی ان کو بتائیے گا. آگے چل کے ہم اس سیشن میں بھی آ جائیں گے. میں چاہتا ہوں آج کیونکہ پہلا پروگرام ہے تو اس میں تھوڑا تعارف ہو جائے لوگوں کے اندر جو ایک بہت زیادہ ایک وہ شاید انگریزی میں کیوریوسٹی کہتے ہیں یا ایکسائٹمنٹ ہے بہت زیادہ کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم خان صاحب سے بات کریں. یہ ان کے لیے کسی وہ کیا کہتے ہیں کسی بلیسنگ سے کم نہیں ہے. تو اس کے بعد پھر جو ہے وہ کلاس کا جو ہے وہ حساب کا بھی انشاءاللہ وہ آگے بھی چلتا رہے گا. اور اس میں ہمارے خلیفہ صاحب بھی آپ کے ساتھ ہوا کریں گے انشاءاللہ. ہمیں پوری امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کو صحت دے، اور مصروف آدمی ہے تو وہ بھی آپ کے ساتھ جب جڑ جائیں گے تو ہمیں اور ہمارے لیے اچھا ہو جائے گا سیکھنے کے لیے. تو ڈاکٹر اپنا پروفیسر اشرف جی آپ بار بار عامر صاحب کو یاد کر رہے ہیں. عامر صاحب میرے دل میں ہیں، میرے دماغ میں ہیں. وہ بھی آ جائیں گے انشاءاللہ. پھر دوبارہ انشاءاللہ آپ سے بات کریں گے. بہت ضروری ہے. وہ ہماری بھی جان ہے نا خان صاحب. آپ بھی تو ہے ہی، ہماری بھی تو ہے نا، ہماری بھی تو ہے نا جو جان. بالکل آپ کے لیے بھی. ہاں جی بالکل میرے لیے بھی. ہاں جی آپ سب کے لیے دعا کرتا ہوں. کوئی شک نہیں، سب کے لیے کرتا ہوں. بالکل کوئی شک نہیں. ہمیں لگتی ہے آپ کی دعائیں اللہ آپ کو خوش رکھے. تو اپنا پروفیسر اشرف صاحب وہ کدھر ہیں اپنے عبدالعزیز صاحب؟ I'm hearing all of you. اچھا تو پلیز کم اپ with the window and say السلام علیکم to Khan صاحب. Welcome him. استاد جی السلام علیکم. استاد جی آداب جی. وعلیکم السلام. آداب جی. آداب. I am excited. Even now I am excited. I am sitting in front of such a legend. It is really, it has in my dream, never in dream also. I love your voice. Thank you. What can he say? چندا کی تو ہے چاند دی
लहरों की तू है रागिनी. लहरों की तू है रागिनी. हाँ जी. That is what only I can say. I want I do have nothing to ask you, but as Ishad Sabha told you that we want your what is called Ashirwad, inspiration and everything. हाँ जी, मेरी दुआएं आपके साथ है. मेरी दुआएं आपके साथ है. अल्लाह आपको कामयाब करे और अल्लाह आपको सुर में रखे. Thank you. आमीन आमीन सुबह आमीन. अशरफ साहब and डॉक्टर मधु साहब, 10 मिनट और खान साहब हमारे साथ हैं. Any question, any student want to is willing to ask any question? कोई ऐसी स्पेशल कोई बात जो आप समझते हैं कि आज की क्लास में जो है वो खान साहब से पूछनी चाहिए, तो यू मे गो हेड प्लीज, यू कैन आस्क. अगर कोई लैंग्वेज का प्रॉब्लम है तो आप केरला में भी पूछ सकते हैं. अशरफ साहब उसको या केएम अली साहब उसको ट्रांसलेट कर देंगे, कोई मसला नहीं. हम आप 10 मिनट के बाद खान साहब तक हमारे साथ है, तो 10 मिनट में जो भी आपने क्वेश्चनिंग वगैरह करनी है. खान साहब मैं 10 मिनट है ना आपके पास? और जी कोई बात नहीं, आपके लिए थैंक यू, बहुत शुक्रिया. बहुत शुक्रिया. आप दोबारा केरल आना चाहते हैं? बिल्कुल, इंशाल्लाह इंशाल्लाह जरूर जाऊंगा, अल्लाह ने चाहा. क्यों केरल आना चाहते हैं आप क्यों केरल आना चाहते हैं दोबारा? वाह वाह, ये बहुत अच्छा सवाल है. इसलिए को मेरे गाने को बहुत प्यार करते हैं. अच्छा सवाल है. जो मुझे प्यार करता हो वो मुझे अच्छा लगता है, जो मैं काम को प्यार करता हूँ. पूरे केरल वासियों को बताना है मुझे, आना चाहते हैं कि आपके दिल में केरल के लोग हैं. हाँ बिल्कुल, मैं केरला जब आया था तो बड़ा प्यार मिला था, इसलिए मुझे याद रहता है. सुभान अल्लाह, वही है सच्ची बात. क्या बात है. सुभान अल्लाह. जी प्यारे बच्चों, और कौन कौन इसमें मुझे नजर आ रहा है? ये आप लोगों को कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज गो हेड. टाइम इज रनिंग आउट. दबर बयान प्लीज आस्क. पहले तो मैं बताना चाहता हूँ कि मेरे हाथ पे ठंडे पड़ रहे हैं, क्योंकि गुलाम अली साहब मतलब भगवान जैसे हैं मेरे लिए. एक भी ऐसा दिन नहीं जाता है जहाँ आपका एक गजल, पहले तो चरण हूँ ना, तो आशीर्वाद रखिए कि सुर में रहूं. जितना भी आपकी गजलें सुन के ही सीखता हूँ, क्योंकि गजल फॉर्मेलिटी तो मैंने ली नहीं, तो आपकी गजलें सुन के ही उसको इन्वाइट करने की कोशिश करता हूँ. तो वेरी गुड. मेरा आपसे बहुत अच्छा. मेरा आपसे एक प्रश्न है. एज अ सिंगर, आप जब तो के पीछे आप कितना उसमें जब इम्प्रोवाइज करते हैं उसके पीछे उसका साइंस क्या है? मतलब आप कैसे अप्रोच करते हैं? आप अल्फाज को पकड़ के मतलब उसको इम्पोर्टेंस दे के इम्प्रोवाइज करते हैं, या फिर राग में बेस्ड होके ही आप इम्प्रोवाइज करते हैं? मतलब व्हाट इज द साइंस बिहाइंड राग? सुनो, क्लासिकल की वजह से जो क्लासिकल बचपन सीखा ना, वो से जैसे सारे गामा रे सा गामा सामा गा रे मारेगा सारे गामा पा गा रे मा पा पा सा पा रे पा गा रे गामा पा गामा पा नहीं सा पा दा रे गामा पा, ऐसा करेगा जी. पूरे उसको मैंने रटा है, तो फिर अल्लाह का शुक्र है थोड़ा बहुत हल हो गया. क्या बात है. और मैं एक बात बताऊं, अपना ये खान साहब के अंदर जो क्वालिटीज हैं कि वो जैसे लफ्ज होता है ना, वो महसूस कर लेते कि ये एक लफ्ज है. जैसे आपने मशहूर गजल उनकी सुनी आवारगी, तो उनको पता चल गया, उनको पता है कि ये आवारा जो लफ्ज है इसका क्या मतलब है. तो अगर ये लफ्ज उसकी नुमाइंदगी नहीं कर सकता अपनी गायकी के अंदर, तो वो कैसे वो पता चलेगा? तो आपने ये आप देख लीजिए कि लोग, बहुत सारे लोग वेरिएशन करते हैं दुनिया में, लेकिन लफ्जों के मातहत नहीं करते. दे आर नॉट प्रेजेंटिंग द वर्ड.
تو خان صاحب کیونکہ لفظ کو پہلے اس کا مطلب لیتے ہیں اس کو لین کو صاحب اگین جوائن. ہیلو آئی ایم سوری آئی واز بائی مسٹیک ہو گیا. تو خان صاحب کے بارے میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ لفظ کو جو ہے وہ پہلے سمجھتے ہیں, کمپوزیشن کے درمیان وہ لفظ کو سمجھ لیتے ہیں کہ یہ لفظ کیا ہے, پھر اس کے مطابق اس کو کمپوزیشن کرتے ہیں اور وہ اس کا جو امپیکٹ ہے وہ آخر تک رکھتے ہیں. اس لفظ کو آخر تک جو ہے نا اس کا امپیکٹ جو ہے نا ویریشن کے ذریعے سے, جسے ہم جگہ کہتے ہیں یا ویریشن کہتے ہیں, وہ آخر تک لے کے جاتے ہیں مطلب اس کو لفظ کی, تاکہ لفظ خراب بھی نہ ہو اور وہ اپنا معنی بھی بیان کرتا رہے. خاصا میں غلط تو نہیں کہہ رہا. اسی پہ تو ہم نے ساری محنت کی ہے بھائی, شروع سے لے کے اب تک لفظوں کے لفظ کا ریئیکشن کیا ہوتا ہے اور اس لفظوں کے ریئیکشن کے سر کون سے. اور یہ کئی دفعہ ہم نے یہ ہلو ہاں جی, آپ نے کئی دفعہ سب نے یہ محسوس کیا ہوگا کہ بہت سارے بڑے گائک بھی میں نے سنے ہیں, آپ لوگوں نے بھی سنے ہوں گے کہ وہ اس کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ لفظ کے اوپر ایسی جگہ لگا دیتے کہ اس کا وہ مقام نہیں ہوتا, نہ اس لفظ کو ضرورت ہوتی اس کے اوپر کوئی بات کرنے کی. وہ ایک لفظ ہے بس, ٹھیک ہے لفظ ہے, اس کی ضرورت ہی نہیں ہے, اس کیونکہ سبجیکٹو ورڈ نہیں ہے. تو خان صاحب کی خصوصیت یہ رہی ہے ساری زندگی کہ انہوں نے پہلے لفظ لیا اور اس کا مطالعہ کیا, کئی دن اس کو دیکھا کہ یہ کیا کیا اس کے ساتھ ہو سکتا ہے, اس لفظ کو کیسے کیسے بیان کیا جا سکتا ہے. تو پھر یقیناً ظاہر کلاسیکل بیک گراؤنڈ چونکہ موجود ہے, ان کے کوٹ کے ان کے بھری ہے اور انہوں نے ریاض کیا اس کے اوپر, اور چونکہ راگ کا پورا رنگ ان کے اندر موجود ہوتا ہے تو وہ پھر اس کو جو ہے وہ فلبدی بھی آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن وہ لفظ کی پامالی نہیں ہوگی, لفظ کی تعظیم ہوگی اس کے اندر. یہ آپ نے اسپیشلٹی, ہم نے ساری زندگی خان صاحب کو جو سنا ہے یا دیکھا ہے کہ وہ تعظیم ہے لفظ کی, یعنی جس لفظ کو انہوں نے جگہ دینی ہے پھر وہ پھر اللہ کی مہربانی سے دنیا میں اس کا نام ہوگا. ان الفاظ کئی ایسے لفظ ہیں جن کو انہوں نے ویریشن دی اور لوگوں کو اس کا مطلب بعد میں پتہ چلا کہ یار یہ لفظ کے اوپر اتنا غور کیوں خان صاحب نے کیا ہے, تو ان کو پتہ چلے کہ بھائی اس کا مطلب اتنا بڑا ہے اس لیے انہوں نے اس کے اوپر غور کیا ہے. آپ یہ بات خان صاحب ایڈمٹ, آپ میری بات میں غلط تو نہیں بیان کر رہا آپ کی بات؟ بہت اچھا بیان کر رہے ہیں آپ. بس اللہ کا شکر ہے, میرے باپ کی دعائیں ساتھ رہی ہیں, اس لیے اردو ادب کو گانا بڑا مشکل ہوتا ہے. اردو ادب کو پہلے اردو ادب کو سمجھنا پڑتا ہے. تو یہ ہم نے ریڈیو پاکستان لاہور سے بہت سال اس کی اساتذہ نے کرائی ہے. بالکل صحیح, بڑے بڑے اساتذہ وہاں تشریف لاتے تھے. ناصر کاظمی صاحب آپ کے دوستوں میں, ساگر صاحب اور بڑے نامور لوگ, جی ستیش شفائی صاحب, بالکل. اچھا, یہ مدھو صاحب کی بیٹی میرا خیال آئی ہے, وہ انٹروڈیوس کروا رہے ہیں خان صاحب آپ کو. جی ملک صاحب پلیز گو اہیڈ. بھی ہے آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ اچھا جی شکریہ. یہ اچھی گاتی ہے ماشاءاللہ. اچھا ماشاءاللہ کیا بات ہے, اللہ کرے اچھی گاتی رہے جی ماشاءاللہ. یہ جرنلسٹ ہے. ہاں اخبار کا کام بھی ہے اور گاتے بھی ہیں, یعنی اخبار والا آدمی سر میں ہوگا تو کیا بات ہوگی. تو خبروں کے ساتھ گاتی ہوگی, خبروں کے ساتھ ماشاءاللہ. خبریں علی صاحب میرے چھوٹے بچے کا نام ہے بلاول. ہاں پورا ٹھاٹ کا نام رکھ دیا. بلاول تو راگ کا بھی نام ہے بھائی. سبحان اللہ. کیا بات ہے. Viewers and all the members, I mean, whom I am not seeing on the screen, if you please come up with your voice at least, so I can also introduce you to the Khan Sahab.
please come up because I'm not seeing there. I can see 11 people are there in others, but I cannot see on my screen. So if they can come one by one, so they can also have some blessing from Khan Sahab, because this is a very special session. The today's session is very, very special session, because Khan Sahab is library, I mean, discussing. Because in next sessions we will be having music only, maybe not much discussion, only the music will be, classes will be there. So please, if somebody want to say hi, please come up with to have the blessing from Khan Sahab. Good evening. Hello. जी. Good evening, Arbi ma'am. Continue, please. I'm happy to join this conference. अब आवाज कुछ बेहतर हुई है. जी, hello, hi, this is Amir Ghulam Ali and I'm saying adab to everyone. जी, welcome Khan Sahab, welcome. वेलकम खान साहब, वेलकम खान साहब, बहुत खुशी क्या बात है भाई. खान साहब, हमने ये स्ट्राइक की हुई थी कि हमारे खलीफा साहब कहाँ हैं. आपका बहुत शुक्रिया, आप आए हैं, आप शामिल हुए हैं. खलीफा साहब किधर गया? Hello. Hello. May I say hi to him? Yes. Yeah, you may say he is there. You go ahead, please. Start singing. Yes. Hi, sir. Good evening, sir. I'm a huge fan of yours. I don't know much about Hindustani music. I've learned little Carnatic. I've just started learning Hindustani, but for me, Hindustani music is all Ghulam Ali, Sahib and Mehdi Hasan. I've No doubt. I have listened. I have only listened, and I'm a huge fan of yours. And I have felt very bad when you came to Mumbai and some organizations were against you. Music is such a uniting force which unites us all, but some religious fanatics now separates us in the name of different countries and religion. How are you taking it, sir? Like, it's very disturbing every time to listen such news. चले, वो तो एक पुरानी बात है. उनका भी कुछ मजबूरी होती होगी ना, गवर्नमेंट्स होती हैं, उनके अपने कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं, तो उसमें कोई ऐसी बात नहीं है. लेकिन उनके सारे लोग, सब, एक भी बंदा ऐसा नहीं जो खान साहब को प्यार नहीं करता अपने दिल से. वो डिप्लोमेटिक कुछ रिलेशनशिप ऐसे होते हैं कि कभी वो जरूरत होती है किसी चीज के ना करने की, तो अदरवाइज देयर इज नो सिंगल पर्सन इन हिंदुस्तान हु खुदा ना खासा जो कोई खान साहब को हेट करता हो, या ऐसा कोई, ये लफ्ज भी हम लोग नहीं समझते कि ऐसा कोई लफ्ज भी इस्तेमाल होना चाहिए. सारे लोग बड़े बहुत मोहब्बत करते हैं खान साहब, यानी कि हम गिन नहीं सकते. जैसे सर में बाल नहीं गिन सकते ना, ऐसे लोगों को नहीं गिन सकते. और गवर्नमेंट के सारे लोग खान साहब को बहुत प्यार करते हैं, वो अपने बड़ों की तरह समझते हैं. तो वो कभी ऐसा डिप्लोमेटिकली हो जाता है तो देयर इज नो प्रॉब्लम, वो होता है, वो दैट इज नॉट अ बिग प्रॉब्लम. दे आर इन आवर हार्ट्स एंड वी आर इन देयर हार्ट. तो खान साहब प्लीज आइए. आमिर भाई, खलीफा साहब, आप मुझे नजर नहीं आ रहे कहीं. अच्छा जी, अच्छा, एक मिनट आ रहा. सारी दुनिया आपको देखना चाहती है. हमारे खलीफा साहब कहाँ हैं? हमारे बिस्मिल्लाह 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 जी, बिस्मिल्लाह. अस्सलाम वालेकुम खलीफा साहब, क्या अली मदद. वेलकम वेलकम वेलकम. मालिक आपको तंदुरुस्ती दे, लंबी जिंदगी दे. खान साहब, आप देखें, हमारा सारा कुछ है. देखें, जहाँ आप बैठे वहाँ हमें बैठना चाहिए इस वक्त, लेकिन हम दूर है. ये मेरी भी जगह इनके पाँव में है, इनके कदमों में. यही है जी, सारा आलम इनके पाँव में. अल्लाह ताला इनको खुश रखे. और हमारी दुआएं, हम क्या दुआ करेंगे, आप मुंबई दुआ है खुद, तो हमारे लिए इनकी दुआएं. मैं अभी बस पहुंचा, मैं किसी काम में था,
ہاں جی بتایا مجھے بتایا کہ یاد کر رہے ہیں آپ کو، تو اور ویسے بھی اب سب لوگ اور تو کیرلا کے لوگوں کو میرا آداب، اور جب ہم وہاں پہ آئے اتنا پیار ملا اور اتنے اچھے ہمارے شوز لوگوں نے سنا پہ، تو صاحب آپ کو دوبارہ بلا رہے ہیں، دوبارہ بلا رہے ہیں. اور کمال یہ ہے کہ آپ کی غیر موجودگی میں مدھو صاحب نے پروفیسر مدھو صاحب نے بہت اچھا خاصا سوال کیا ہے کہ آپ کیرلا آنا چاہتے ہیں، تو ظاہر ہے کیوں نہیں جانا چاہتے؟ تو خان صاحب نے کہا جی ہاں جی آنا چاہتا ہوں. تو پوچھے کیوں آنا چاہتے ہیں؟ وہ اتنا زبردست وہ ماحول بنا ہے کہ خان صاحب نے سبحان اللہ اچھا سوال اور بڑا ہی لاجواب جواب دیا خان صاحب نے کہ بھی لوگ جہاں پیار کرتے ہیں وہاں تو بار بار جانا چاہیے. اور جہاں تک آپ میری بات کہیں گے تو میں تو جہاں دنیا میں جس کونے بھی میرے ابا استاد غلام علی خان صاحب کو لوگ پیار کرنے والے ہیں، وہاں میں دل سے جانا چاہتا ہوں. بے شک بے شک بے شک. لیکن لوگ انتظار کر رہے ہیں، بس یہ تھوڑا سا یہ ایئر ٹریفک وغیرہ تھوڑی آسان ہو جائے، یہ ٹیکے وغیرہ جو لگ رہے ہیں کووڈ کے اس میں تھوڑی سی کمی آ جائے تو انشاءاللہ وہ لوگ بہت. ڈاکٹر مدھو صاحب جو ہے، ڈاکٹر مدھو پلیز ویلکم مائی خلیفہ. مائی خلیفہ کیا بولا کہ آور خلیفہ، آور غلام علی صاحب کو آپ استقبال کیجیے پلیز. ہمارے محترم خلیفہ صاحب. جی تھینک یو میرے سب بھائی ہیں. اور ڈاکٹر مدھو پلیز ویلکم ہم. آپ کتنے مہان بھاگیشالی ہے، ان مہان تھینک یو سو مچ. بیٹھ سکتے ہیں. ہونے کا اللہ نے موقع دیا، اور یہ خاص دعا ہے. باقی تو سب، اور باقی جو آگے سب کچھ چل رہا ہے وہ ان کی دعاؤں چل رہا ہے بس. انشاءاللہ. خلیفہ صاحب آپ کے ویری گڈ ٹائم ان کیرلا. تو انشاءاللہ دوبارہ ہم لوگ اللہ کرے سب ٹھیک ہو جائے تو انشاءاللہ we want to come again here and to interact with the audience in Kerala inshallah soon. اور خلیفہ صاحب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پروفیسر مدھو صاحب جو ہیں وہ نومینی ہے آسکر ایوارڈ کے لیے، اور بہت ہی جینیس، اور 400 پیجز کی کتاب لکھ رہے ہیں ہندوستانی کلاسیکل موسیقی کے اوپر، مشرقی جو موسیقی ہے اور ویسٹرن کی جو میوزک ہے. آپ کا چونکہ جانرا ماشاءاللہ ڈبل ہے، آپ نے ایسٹ کا تو کام آپ کے گھر میں ہے اور ویسٹ کا آپ کر رہے ہیں، لوگوں کو سکھا بھی رہے ہیں پاکستان میں. میں آپ کو دیکھتا رہتا ہوں جگہ جگہ آپ جو انٹرویوز آپ کے چل رہے ہیں، اور مغربی موسیقی آپ ماہر آدمی ہیں ماشاءاللہ، لے کے چل رہے ہیں سارا سلسلہ. ان کی کتاب جو ہے وہ 400 صفحے کی کتاب جو ہے وہ پبلش ہونے کو ہے انشاءاللہ، اور بہت ہمبل پرسنالٹی ہے، اعلیٰ قسم کے. تو ہاں جی میرا یہ فرض بنتا تھا کہ میں مدھو صاحب کو جو بتاتا کہ آپ کے بارے میں، اور آپ کو بھی بتاتا کہ ان کے بارے میں. تو یہ ہمارا کیونکہ آج پہلا انٹروڈکشن ہے بھی ایک. ہاں جی، my lots of love to Madhu ji, my lots of love to Madhu ji. بہت ان کو میرا طرف سے پیار آ. ہاں جی، تو یہ ہمارا آج کا شروع کا وہ تھا سیشن تھا. تو آگے انشاءاللہ جو باقاعدہ جو میوزک کی جو کلاسز وغیرہ ہوں گی انشاءاللہ اس میں بہت سارے نئے چہرے، نئے لوگ جو ہیں اس میں شامل ہوں گے. اس میں بہت سے نئے چہرے ہوں گے اور بہت سا نیا میوزک ہوگا، اور بہت سی نئی خان صاحب سے ہمیں ٹپس ہمیں بھی ملیں گی. جی ابھی ایسی ایک خان صاحب ایک سوال آیا تھا کہ ایک سوال آیا تھا، سوری میں انٹرپٹ تو نہیں کر رہا خان صاحب آپ کو؟ نہیں پلیز پوچھیں. ایک سوال آیا تھا کہ خان صاحب یہ جو آپ جگہ لگاتے ہیں یا یہ اس کی کیا سائنس ہے، یا ویریشن کرتے ہیں اس کی سائنس کیا ہے؟ تو اس کے بارے میں خان صاحب نے جو بتایا ہے اور جو ہم نے مطلب ازیوم کیا ہے کہ سبحان اللہ کہ بھئی یہ پورا کلاسیکل میوزک کی اس کی بیک گراؤنڈ ہے، اور پلس یہ ہے کہ جس بات کو پھیلانا ہے، یعنی پوری غزل میں ساری بات تو کرنے والی نہیں ہوتی، اس میں ایک پیغام ہوتا ہے، وہ کسی لفظ کے اندر چھپا ہوتا ہے. تو خان صاحب جب اس لفظ کو ڈھونڈ لیتے کہ بھئی یہ لفظ ہے جس کو تشہیر جو ہے نا وہ ضروری ہے، یہ ساری بات خود کر دے گا جا کے. تو خان صاحب چونکہ کئی پھر بڑا ٹائم لگاتے ہیں اس لفظ کو، اس کا قبیلہ، اس کا سارا چکر اس کا کھول کے اس کو سمجھ کے پھر لوگوں کو کیسے سمجھانا ہے، تو وہ سمجھانا تو غزل کے ذریعے، گائیکی کے ذریعے. تو خان صاحب نے ماشاءاللہ ایکسپلین کیا تو بڑا مزہ آیا کہ بڑا علم تھا اس کے اندر کہ ہمیشہ ایسے نہ جگہ لگاتے جائیں لوگ، جیسے ہم نے سنا ہے کہ اس بات اس کا مقام بھی نہیں ہوتا، وہ ایسے جگہ لگاتے تھے، اس کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہوتی. بھائی جو بات کرنے والی اس پہ بھلے آپ 1 گھنٹہ بات کرو موضوع پہ. تو وہ خان صاحب نے ابھی میں سمجھتا ہوں کہ آج کے سیشن میں 1 کروڑ روپے کی بات خان صاحب نے یہ کر دی ہے. واہ واہ. اور خان صاحب ہمیشہ یہی فرماتے ہیں کہ جس جگہ کی جو مقام ہے اور جو جگہ اس کی بنتی ہے، اس جگہ کو وہیں لینا چاہیے، ارے گارے طریقے سے اس کو
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا خان صاحب آپ اپنی مرضی سے ایک دعا کے ذریعے کہ آپ اپنی محبت کے اس میں جو ہے کوئی ایک گنگنا دیں تاکہ ہم اس پروگرام کو پھر اگلے پروگرام تک کے لیے پھر وائنڈ اپ کریں. اگلا جب ہوگا تو ہم پھر اس کی اناؤنسمنٹ کریں گے اور اس دعا کے ساتھ میں پروگرام کو ہم ختم کریں گے. میں سب سے پہلے شکریہ ادا کروں گا کے ایم علی صاحب کا جو اس کے روح رواں ہیں اور اس کے بعد اشرف حیدر صاحب اور عبدال روبرو ہوئے چیزوں سے. جی ہاں جی بالکل بالکل. کے ایم صاحب کی بہت زیادہ ایفرٹ اس میں شامل ہے. میں بھی تھوڑی بہت کر رہا ہوں وہ آپ کو نظر آ ہی رہی ہے. میں تو بیٹا ہوں آپ لوگوں کا بچہ ہوں آپ کا نوکر ہوں غلام ہوں آپ لوگوں کا. آپ تو ہمارے گھر کے وہ فرد ہیں. جی میں تو آپ کا خادم میں بھی آپ کا گھر کا بندہ ہے خادم ہوں. تو اشرف حیدر صاحب جو ہے ان کا بہت زیادہ اس میں ایفرٹ ہے اور عبدالعزیز صاحب میں بھی آپ کا گھر کا بندہ ہے. اچھا ہے. تو عبدالعزیز صاحب جو ہے اس میں بیچ ہمارے ساتھ ہیں. تو خان صاحب پلیز کچھ عطا کیجیے تاکہ ہم لوگ پھر آپ سے اجازت لیں. آپ ظاہر آپ کا ٹائم بہت قیمتی ہے. تو ڈاکٹر مدھو از دیر اینی تھنگ یو وانٹ ٹو سے؟ پہ ہاتھ رکھا ہوا تو بس پھر جی میں مدھو صاحب سے پوچھ رہا ہوں کوئی بات کرنا چاہتے ہیں ایڈیشنل کوئی ایسی چیز؟ بس ایک آپ کو سنا رہا ہوں غزل کی. سبحان اللہ. ہاں واہ واہ سبحان اللہ. صاحب غزل کا جو میں استعمال کرنے لگا ہوں مجھے ایک شعر سناتا ہوں. کیا کیا کہہ رہے واہ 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 سبحان اللہ. کا مطلب ہے خوبصورتی سے خوبصورتی بہت ہے. ہماری دوستی کبھی نہیں ختم ہوتی. اس کے بعد میرا So I hope everybody there is enjoyed this. Yes. Not only enjoyed, we are feeling blessed. We are listening him lively. Love you all. اور so delighted. Love you and جو ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں کیرلا سے all over the world ان سب کو ہمارے سے بہت بہت پیار بہت آپ سلامت رہے. ہاں صاحب کے ایم صاحب کے لیے اسپیشل آپ نے دعا کرنی ہے. یہ بہت بچہ آپ کو پیار کرتا ہے آپ یقین کریں. جی یہ سمجھ لیں کہ آپ کا یہ بیٹا ہے. ہاں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جتنا پیار کرے گا اپنے اس فن کے ساتھ میوزک کے ساتھ اتنا آگے ہوتا جائے گا. اور اچھی بات کو سن کے کسی کا بھی اچھا شروع ہو اس کو ضرور کاپی کرا. اور یہ اچھی بات ہے. ہم نے جہاں بھی ایک ساتھ سنی ہے تو اس کو ایڈٹ کیا ہے. کیا کہنا خان صاحب بہت بہت شکریہ.
मेरा ख्वाहिश था मेरा केरला वालों के साथ आपके बैठने का, आपके साथ बातें करने का। ये बहुत बहुत शुक्रिया है। और ये इस ख्वाहिश का आज पहला प्रोग्राम है ये। अभी ये सिलसिला चलता रहेगा इंशाल्लाह। अल्लाह ने चाहा। अल्लाह आपको लंबी, खान साहब आपको अल्लाह लंबी उम्र दे। से भी तालीम गए और मुझे भी तालीम हम आप सबके साथ शेयर करते रहेंगे। पूरा जिंदगी सुर में रहे, सलामत रहे, अल्लाह आपको सलामत रखे। खान साहब तमाम मेंबर्स को बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने हमारा साथ दिया, और टेक्निकल टीम का सबका बहुत बहुत शुक्रिया। तमाम मेहमानों का शुक्रिया, जो भी जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है और एफर्ट्स किए अपनी अपनी जगह पे, टेक्निकली, फाइनेंशियली, टाइमली, सबका बहुत शुक्रिया। हाँ साहब अपनी तरफ से दुआ देके सब बंद कर दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़ कर दे। खान साहब ये कहूँगा कि आप सब लोग, मेरी दुआ है कि आप सब लोग सुर में रहें और खुश रहें और आमीन करते रहें। आमीन आमीन जी, आमीन। ओके खलीफा साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमेशा मुझे सपोर्ट करते रहता है। बातों में कोई गलती गुताही हो गई हो किसी से भी, लैंग्वेज बेस्ड पे या कोई जज्बाती तौर पे, सब लोग बहुत जज्बाती हैं, आपको देखने के दीवाने हैं आपके, और दीवाने गलतियां करते हैं। अगर कोई हो गई तो उसे दरगुजर करे, आप बड़े लोग हैं। नहीं, वंडरफुल एक्सपीरियंस विद यू, खुश के आप सब। वंडरफुल एक्सपीरियंस विद यू। Thank you. God bless you all. God bless you all. Okay. Allah Hafiz. Allah. Good night. Allah. Guys, I'm very pleased and very thankful everybody who has joined this session. This was a blessing session, I shall say that. And अल्लाह का शुक्र है कि हमारा नेट भी ठीक रहा है। इंटरनेट का कुछ प्रॉब्लम नहीं हो गया। आई वाज वरिंग अबाउट दैट। सो once again thank you very much, and I am thankful for KM Ashraf Haidrood, Mr. Abdulaziz. They have given me chance to conduct this for all of you, and I'm happy to be part of you people. And अब मैं इससे ज्यादा क्या बोल सकता हूँ? मधु साहब आप बताइए, मैं क्या कहूँ? दरमियान में एक और बात बताना की है, लेकिन ये एक नशा है, इतना जल्दी उतरने वाला नशा नहीं है। ये सिलसिला जारी रहेगा, ये नशा नहीं उतरेगा, क्योंकि जो प्यार है ना, ये नशा के रूप में हम देखते हैं। तो ये जारी रहेगा। हम again and again we will conduct such conversations. That will be an inspiration for Madhu sir. And then Ali sir, to announce an important announcement. Madhu sir, are you happy? Yes, happy. Even I can't believe that it is everything has taken place. These things, I can't believe even now. This is all because of our mighty God. This is dream or not? I can't believe. ऊपर वाले का, ऊपर वाले की मेहरबानी है। As I mentioned during the discussion, maybe I have come up with some wrong word or something mispronounced or something. Forgive me for that. No. See, we are grateful to you. We are grateful to you for the kind of linking between the legend and those who are present here. The way you handled it, introduced and conducted the entire show in a wonderful manner. Awesome. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. ज़हूर साहब, आप जो कमाल का काम किया, बहुत अच्छी काम किया हमारे सबके बीच में। Yes. Matured. Highly matured kind of an interactive session you have conducted. So grateful to you. We are all grateful to you. My pleasure. I'm blessed. And once again, we have to conduct these programs year after two. Okay. Listen, we are I'm very happy, particularly because Khan Saab's birthday is coming in December. So I know Madhu sir will be writing something great, which will be a different experience. And I'm so happy Madhu sir have a time, got a opportunity to ask whatever he want directly. That was my dream. Yeah, Ali Saab, you also
You also, Yeah, you know, Madhu. the entire show, the procedure and everything, the way, I mean, you are introducing, you are talking, I mean, the background of the legend as well as the other main musicians and all, and your acquaintance with him. And especially, we feel proud to be associated with people like you. Thank you very much, Ali Khan. Thank you, Venu sir. Thank you, Venu. Thank you. Yes. Thank you. मैं Yes, of course. Yes. welcome. Yeah. Yes, yes. Mohammad Ziad, thank you. The intention of this workshop is to promote Hindustani. So when we decided to start a platform, we decided to come with a legend. So the first program has been an epoch-making event in the history of Kerala. So we will work together all. Either is Ustad Ashraf Haidaros Khan Sahab is there, Madhu Vasudev sir is there, Aziz sir is there. They will be working for this such activities. And me, Zahur sir, we are always with you, whatever you want. Thank you, sir. Thank you very much. Yeah, we must. I join you because the real responsibility of a music lover also is getting involved in this kind of interactive sessions as well as seminars concerning music and the pros and cons of the present situation or evaluating the present scenario of the music in Kerala or elsewhere, whatever it may be. As Dr. Madhu sir may be a veteran to tell us certain things, I do also have my own viewpoints on all these segments. My own viewpoints, correct or not, is to be established later. I would also like to participate and express my ideas based on whatever little experience I have in different segments. I happen to be trustee of Sadiqat Goa Foundation. We do conduct several Hindustani classical concerts in Kolkata. All those staffs participate in minimum 3 programs we conduct in our own school. We have our own hall and other infrastructure. I am also a trustee of Matra, Music Academy for Tabla Research by Pandit Anindo Chatterjee. MashaAllah. Okay. So there also we have certain intentions to continue with this kind of efforts. I had brought Pandit Anindo Chatterjee, Anuradha Chatterjee and all to Tirur. We had conducted workshops and sessions also. So like that, let us all together work together for the development as well as bringing more awareness to the people by bringing such legends. And today's program is the first step very successfully we could conduct. Thank you, Aziz and all SN team, Ali Saab and all of you. Thank you once again. Thank you once again. Shukriya. बहुत बहुत शुक्रिया. So Madhu sir, I think you are still in the nasha of Khan Sahab.
Exactly. I can see your face. You are something like you are in heaven or a dream. Yes. हम एक साई के बाद के खत्म कर देते हैं म्यूजिक की Only बात Madhu music के sir, साथ। he is also So Zahur Saab, hello दोस्तों, Zahur Saab will एक गजल सुनाएगा हम लोग के लिए। तो Zahur Saab, हम लोग खान साहब के बारे में आप एक गजल सुनाओ। हम जो गजल शुरू कर रहे थे तो बीच में फिर हमारे ब्लेसिंग शुरू हो गई, अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब आ गए, तो उसको वहीं से मैं चाहता हूँ कि वो एक साई और अंतरा जो है आप लोगों को पेश करूँ, ताकि हम म्यूजिक की बात है म्यूजिक के साथ उसको खत्म करें। क्या कहते हैं आप? इरशाद। मैनू साहब, एम आई राइट कि म्यूजिक की जो बात है वो म्यूजिक के साथ खत्म होनी चाहिए? क्या ख्याल है ना? सही बात। तो ये मैं आपकी खिदमत पेश कर रहा हूँ, ये राग है कोशक धनी। मधु सर का it was very nice. Super. ഇത് വളരെ നല്ലൊരു എക്സ്പീരിയൻസ് ആണ്, ഒരിക്കലും മറക്കാനാവാത്ത ഒരു അനുഭവമാണ്. चुपके